पाकिस्तान इंटरनेशनल लेवल पर भी पॉलिटिक्स किस तरफ मुड़ रही है, रीजनल पॉलिटिक्स किस तरफ जा रही है, अफगानिस्तान में लम्हा बलम्हा बदलती हुई सूरत हाल पाकिस्तान को कैसे मुतासिर कर सकती है और पाकिस्तान के मफाद में क्या है, इन चीजों पर बात करेंगे। आज हमारे साथ बहुत ही स्टीम्ड पैनल मौजूद हैं। पाकिस्तान के मायानाज सहाफी और तजिया निगार जनाब इम्तियाज गुल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और हमें फोन लाइन पर ज्वाइन कर अमजद शुएब साहब, अगेन अ वेरी सीजन्ड पॉलिटिकल कमेंटेटर, जिन्होंने पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को एक दिहाई नहीं, दो दिहाई नहीं, 4-5 दिहाइयां उन्होंने बहुत गौर से देखी हैं, और दोनों ही पैनलिस्ट पर ये बात मौजू इनके लिए है। तो गुफ्तगू का आगाज मैं करना चाहूंगी इम्तियाज गुल साहब आपसे, क्योंकि आप लिखते भी रहे हैं, आज भी माशाल्लाह आप एक बहुत ही एक्टिव ऑथर हैं। कैसे देखते हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ये पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी लाने की बात कर रही है कि हम इस नई अथॉरिटी को इंट्रोड्यूस करवाएंगे, पैमरा को खत्म कर दिया जाएगा, दीगर इदारों को खत्म कर दिया जाएगा और इन सब के रोल को इकट्ठा कंसोलिडेट करके मॉनिटर किया जाएगा पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी के तहत। इसको किस तरह से देखते हैं, क्या चैलेंजेस दरपेश होंगे हुकूमत को इस हवाले से? देखिए, ये दौर कोई रेगुलेशन का ऐसा सच नहीं है। दुनिया भर में जो मॉडल्स इस वक्त चल रहे हैं, कुछ ओवरसाइट के लिए ज़रूर हुकूमतों का किरदार होता है, लेकिन ना तो बिज़नेस में और ना तो मीडिया में बराह रास्त हुकूमतों का कोई किरदार है, क्योंकि रेगुलेशन कंट्रोल जो है इट्स अ नेगेटिव थिंग। जदीद दुनिया में इसका जो कॉन्सेप्ट है वो ज़्यादातर डिक्टेटरशिप के साथ एसोसिएट किया जाता है। उसमें मेरा ख्याल है कि ये जो जितने भी कंट्रोल करने की जो कोशिशें हैं, अगर तो ये वो कोशिश है, वो कोई अच्छा शगुन नहीं है बहैसियत मजमूई। उसमें अलबत्ता ये ज़रूर है कि तमाम अखबारी इदारों मालकान के साथ मिल के, मीडिया के जितने जो टीवी चैनल्स हैं उनके साथ मिल के इस पे ज़रूर गौर किया जाए कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में राइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पे मबनी ये एक मॉडल होना चाहिए। यानी आपके अगर हुकूक हैं तो आपके कुछ फ़राइज़ भी हैं। और फिर ये कि पाकिस्तान जिस नौइयत के अंदरूनी और बैरूनी मसाइल से शिकार है, चाहे वो हमारे मगरबी सरहद की तरफ है, चाहे मशरक़ी सरहद की तरफ है, यानी इंडिया और अफ़गानिस्तान, उसकी वजह से यहाँ पे बहुत सारी फॉल्ट लाइन्स पैदा होती हैं। और वो फॉल्ट लाइन्स मसलन कमज़ोरियाँ बहुत सारी हैं पाकिस्तान के अंदर, जो फिर बैरूनी क़ुव्वतें एक्सप्लॉइट करती हैं। लिहाजा उसके लिए ज़रूरी ये होता है कि हमारे सहाफ़ी जो एंकर्स हैं या लिखने लिखाने वाले हैं, कॉलम निगार हैं, वो थोड़ा सा फिर एक रैशनल बयानिया इख्तियार करें। उसमें ये जो मगरिब की बात सुन के मैं देख रहा था, कुछ हमारे चैनल्स चीख चीख के वो कह रहे थे कि वॉशिंगटन पोस्ट ने ये लिख दिया, न्यूयॉर्क टाइम्स ने ये लिख दिया। मैं खुद भी CNN के लिए काम करता रहा हूँ, मैं डॉयचे वेले के लिए 25 साल मैंने काम किया, लेकिन मैंने कभी इस तरह का काम नहीं किया कि अखबार ने ये कहा है लिहाजा मैं ये कह रहा हूँ। बुनियादी काम ये होता है कि आपने अपनी नज़र से क्या देखा, आपका अपना तज्जिया क्या कहते हैं, क्या आप जो बात कर रहे हैं वो प्रोफेशनल मायार पे पूरा उतरते हैं या नहीं। और ये बात जो है इसमें इसकी अब बहुत कमी हो गई है पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि जो मीडिया के जो इदारे हैं, चाहे वो अखबार हैं, चाहे टीवी चैनल्स हैं या रेडियो चैनल्स हैं, उन्होंने 3-4 रोल्स इकट्ठे उनमें हो गए हैं कि वो सहाफ़ती इदारा भी है, वो पब्लिक रिलेशंस कंपनी भी है और वो लॉबियस्ट भी हैं, साथ साथ एक्टिविज्म भी होता है। तो ये 4 रोल जो हैं वो खलत मलत हो गए हैं, जिसकी वजह से मसाइल पैदा होते हैं। और ये एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, यानी हक तो है, राइट इदारों का है आज़ादी इजहार, लेकिन उन पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी ये भी है कि किस तरह ये 3-4 रोल जो उन्होंने इख्तियार कर लिए हैं उसको अलग किया जाए। बिल्कुल ठीक। अच्छा, लेकिन इम्तियाज साहब, हमने ये भी तो देखा है ना कि अमेरिका में भी तकरीबन आप देखें, फॉक्स न्यूज है तो वो कोई बात कर रहा है, CNN है तो वो कोई बात कर रहा है। तो ये तो आलमी ट्रेंड नहीं बन गया कि ऑलमोस्ट एवरी मीडिया आउटलेट हैज चोजन अ साइड, पूरी दुनिया में एक नजरिया चूज कर लिया। लेकिन वहां पे इस किस्म की कोई पाबंदियां फिर नहीं हैं। उसमें बिल्कुल वो जिस नजरिए के वो हामी हैं
उसी नज़रिए की बात करते हैं और दुनिया भर में एक ट्रेंड ये बहरहाल बन गया है क्योंकि वो इस्टेब्लिशमेंट के फॉक्स न्यूज़ इस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब है, वो रिपब्लिकन पार्टी के बहुत करीब है, लिहाजा वो वही बातें करेगा। उसके ऊपर अब जिस दौरान डोनाल्ड ट्रंप सदर थे, CNN उनके खिलाफ वही काम करता था जो फॉक्स न्यूज़ बराक ओबामा के बारे में करता था, जो फॉक्स न्यूज़ शायद अभी जो बाइडेन के बारे में कर रहा है। लेकिन वहां पे इस तमाम सूरत हाल की वजह से कोई नए कानून की जरूरत महसूस नहीं हुई है, इसलिए कि वो मीडिया बराह रास्त हुकूमत के इश्तिहारों से, हुकूमत की खुशनुदी से आज़ाद हैं। हमारे यहाँ अलमिया ये है कि हमारे बड़े बड़े सहाफ़ी भी हैं, सब नहीं कुछ हैं, बड़े बड़े सहाफ़ती इदारे भी हैं। एक तरफ वो आज़ादी की बात करते हैं, दूसरी तरफ वो हुकूमत से प्लॉट मांग रहे होते हैं कि प्रेस क्लब के लिए हमें प्लॉट चाहिए, फिर वो ग्रांट्स मांग रहे होते हैं हुकूमत से। दूसरी तरफ वो ये भी चाहते हैं कि जो हुक्मरान जमात है उसके खिलाफ जो पार्टी है उससे भी वो फंड्स हासिल करें। ये जो दोगलापन है ये फिर ज़राए इब्लाग में नहीं चलता। बदकिस्मती से बहुत सारे मुल्कों में ये हो गया, आपने भारत में भी देखा होगा कि जितने बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट ग्रुप हैं, चाहे वो मित्तल है, चाहे वो टाटा और बाटा हैं, वो भारतीय जनता पार्टी के गुण गाते हैं। उनके साथ वो काफ़ी हद तक वो देखा जाता है कि वो उनकी हाँ में हाँ मिलाते हैं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के लिए फंडिंग का बहुत बड़ा जरिया यही इंडस्ट्री है। तो एक आइडियल सिचुएशन इस वक्त कहीं भी नहीं है। अगर कोई ये कहे कि जी हमें मादर पिदर आज़ादी मिल जाए आर्टिकल 19A के तहत पाकिस्तान के आइन के, वो फिर समझे कि बहुत भोलपन की बात है। अच्छा, यहाँ पर नाज़रीन मैं चाहूंगी कि स्क्रीन पर प्रोड्यूसर साहब जरा दिखाएं, फवाद चौधरी साहब ने आज जो ट्वीट की पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी के हवाले से, उसी को लेकर मैं चाहूंगी कि जनरल अमजद शुएब साहब के पास मैं सवाल लेकर जाऊं। अगर आप नाज़रीन अपनी स्क्रीन पर देखें तो आप देख सकते हैं कि फवाद चौधरी साहब ने आज ट्वीट की कि मीडिया, पहले तो उन्होंने कहा कि फेक न्यूज को कैसे मीडिया सेठ का हक माना जा सकता है। हमारे मौजूदा मीडिया मॉडल में आम आदमी, गरीब मीडिया कारकुन और पब्लिक इंटरेस्ट तीनों का तहफ़्फ़ुज़ नहीं। ब्लैकमेलिंग को अपना हक करार देना और इश्तिहार देना सिर्फ पाकिस्तान में ही मुमकिन है, जो कि फवाद चौधरी साहब के मुताबिक मीडिया में अब एक ट्रेंड बन गया है। ज्यादातर उन्होंने किसी एक मीडिया ग्रुप का नाम नहीं लिया, लेकिन एक जनरल जो ट्रेंड है उसकी बात की। फिर एक और ट्वीट उन्होंने आज की कि मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी में मीडिया वर्कर्स के अपनी ऑर्गेनाइजेशन के साथ मुआहदे पर अमलदारी के लिए मीडिया ट्रिब्यूनल्स को रुजू करने के हक और फेक न्यूज पर जुर्माने की शिकों के अलावा मुजव्वजा कानून में हर तब्दीली मंजूर है, लेकिन गरीब मीडिया कारकुनों को कानूनी दाद रसी का हक देना हमारा फर्ज है। तो अमजद शुएब साहब, बेसिकली जो मुझे इन दो ट्वीट से समझ आई है और जो फवाद चौधरी साहब ने मीडिया को ब्रीफिंग भी दी थी, उसमें मैं तो ये समझ पाई हूं कि वो ये कहते हैं कि दो चीजों पर हम कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। ये जो नया मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी हम ला रहे हैं, एक तो ये कि जो गरीब मीडिया वर्कर है, अगर उसको तनख्वाह नहीं मिलती या अगर उसका कोई इस्तेसाल होता है, उसको लगता है कि उसको नौकरी से नहीं निकाला जाना चाहिए था, लेकिन नाजायज तौर पर उसको नौकरी से फायर कर दिया गया है, और भी जो दीगर हुकूक जो उसके नौकरी के कॉन्ट्रैक्ट में दर्ज हैं, लेकिन बहुत से इदारे उन पर अमल दरामद नहीं करते। एक तो उस चीज पर वो कहते हैं कि हुकूमत को साथ खड़े होना चाहिए मीडिया वर्कर्स के, और दूसरा ये कि फेक न्यूज पर भले कोई सहाफी गलत खबर दे या कोई इदारा अगर गलत खबर चलवाता है, दोनों को ही इस पे ठीक ठाक जुर्माना होना चाहिए, और वो 25 करोड़ रुपए तक जुर्माने की बात करते हैं, जो अभी तक 10 लाख है मैक्सिमम। कैसे देखते हैं आप, कितना प्रैक्टिकल है और क्या ये कर पाएगी हुकूमत? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, वैसे तो इम्तियाज गुल साहब ने बहुत ही तफसीली जायजा लिया और बहुत सारी बड़ी जबरदस्त बातें की, लेकिन मैं समझता हूँ कि किसी न किसी शक्ल में हुकूमतों ने कुछ कंट्रोल रखा होता है अपने लिए, और वो मिसाल के तौर पे न्यूयॉर्क टाइम्स के बारे में ये कहा जाता है कि अक्सर उनकी स्टोरीज जो हैं, और ये ऑथेंटिक सोर्सेज आप इंटरनेट पे देख लें तो वो बताते हैं कि अक्सर स्टोरीज जो सेंसिटिव होती हैं वो गवर्नमेंट के पास भेजते हैं, वहां से उनकी अप्रूवल आती है, फिर वो पब्लिश करते हैं। तो ये इतनी भी कोई आज़ादी दुनिया में नहीं है कि जो जी चाहे कोई करता रहे।
आफ्टर ऑल आपने मुल्क चलाने हैं और जिम्मेदारी जिसके ऊपर है उसको आप अगर हर वक्त निशाना बनाए रखें, तार तार करते रहें, झूठ सच उस पर होता रहे, तो वो तो इस तरह तो फिर काम नहीं चल सकता। जैसे इम्तियाज अभी बात कर रहे थे बड़ी दुरुस्त कि हमारी तो फॉल्ट लाइन्स बहुत ज्यादा हैं। हमारी फॉल्ट लाइन्स के साथ साथ सोशल मीडिया पे इतनी एक्सप्लॉइट होती हैं। एक झूठ यहाँ पाकिस्तान में मीडिया वाला कोई बोलता है तो वो दूसरी साइड से फिर वो भारत से शुरू होता है उसका काम, अपने मुल्क में बेशक रुक जाए वो फिर बाकी दुनिया में नहीं रुकता, वो फिर आगे फैलाया जाता है दबा के। तो आज उसके नुकसानात बहुत ज्यादा हैं। आपका एक दफा इमेज बिगड़ जाए, दुरुस्तगी करने का कोई रास्ता नहीं है। एक झूठ फैल जाए उसको दोबारा वापस समेटने का कोई जरिया नहीं है, क्योंकि आप जब उसकी वजाहत या कोई उसकी सच्चाई का कोई नोट प्रिंट मीडिया में दे दें या इस पे दे दें इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे, तो वो सारों ने न पढ़ा होता है न देखा होता है, तो झूठ चलता रहता है। इसलिए ये जरूरी है कि कहीं ना कहीं कुछ जिम्मेदारी किसी के ऊपर डाली जाए। फिर ये भी कि यहाँ पे हर हालत में सोर्स नहीं बताएंगे जी हमके सोर्स कौन सा है। भाई जो नेशनल सिक्योरिटी से रिलेटेड चीजें हैं जिनमें के मुल्क का नुकसान हो सकता है, या आप किसी के जाती इमेज के बारे में आपने बात की है, तो उसका तो फिर सोर्स पता लगना चाहिए ना। कोई तो सोर्स के मामले में कुछ ना कुछ कहीं क्लैरिफिकेशन आ जानी चाहिए कि ठीक है हम हर चीज का सोर्स नहीं आपसे मांगेंगे, वो नहीं हो सकता, आप ना दें, लेकिन ये कैटेगरीज हैं एक दो जिसमें कि आपको भरसूरत सोर्स देना होगा, ताकि अगला ये जो मीडिया वाला जो भी ये इस पे काम कर रहा है स्टोरी पे, वो पूरी जिम्मेदारी का मुजाहरा करे कि मैंने चूंकि सोर्स देना है लिहाजा मैं चेक और रीचेक कर लूं। ये ना हो कि मैं कल को मुझे ही इस पे परेशानी उठानी पड़े। तो मकसद कहने का ये है कि कोई तो ये इतना मतलब आज़ादी का मतलब हरगिज ये नहीं है कि आप झूठ बोल बोल के और उसके बाद कहें जी मुझे आज़ादी थी, तो वो बड़ा नुकसानदेह चीज़ है मुल्क के लिए भी और वैसे भी। फिर ये कि मीडिया में मसलन मैं अखबार देखता हूँ, कोई ये इवनिंग्स निकलते हैं शाम को, कुछ अखबारात वगैरह, लिखने वाले लोग मौजूद हैं, कोई किसी की न क्वालिफिकेशन का पता है, ना उसके क्रेडेंशियल्स का पता है, ना उसके पीछे ताल्लुकात का पता है कि कहाँ से वो इंस्ट्रक्शंस लेता है या खुद ही वो ऐसे काम कर रहा है, लेकिन वो सनसनीखेज किस्म की बातें चलाता रहता है। तो कोई पूछने वाला नहीं है क्योंकि उसको आज़ादी इज़हार राय का मसला है। तो यहाँ कम अज कम कुछ लोगों की कुछ सिक्योरिटी क्लियरेंस का कोई जरिया होना चाहिए, कुछ उनके क्रेडेंशियल्स का पता होना चाहिए, वो अपने आप को रजिस्टर करा सके कहीं जहां उनकी पूरी सूटेबिलिटी वगैरह चेक की जा सके। मकसद कहने का ये है कि अगर हम मीडिया का कुछ स्टैंडर्ड भी बुलंद करना चाहें तो उसमें बुराई क्या है। अगर हम चाहें कि ज्यादा पढ़े लिखे ज्यादा क्रेडिबल लोग इसमें काम करें जो प्रोडक्टिव काम कर सकें, जिससे हमारे मीडिया की बाहर क्रेडिबिलिटी बेहतर हो, उसकी इज्जत में इजाफा हो, तो उसमें खराबी क्या है। हर लल्लू पंजू अगर उसमें घुस जाएगा तो फिर वो तो अब कैसे उस मीडिया का तो कोई स्टैंडर्ड ही नहीं है फिर। तो मकसद कहने का ये है कि इम्तियाज ने जो बात की थी, इम्तियाज साहब ने बड़ी जबरदस्त के भी जहां आपके हुकूक हैं फराइज भी कुछ हैं। यहाँ पे इम्तियाज गुल साहब, मैं जनरल साहब की ही बात को आगे बढ़ाते हुए, क्योंकि आप दोनों का नुक्ता अपनी अपनी जगह बहुत सही वजन रखता है, और ये जो आप बात कर रहे हैं कि मैं समझती हूँ इस बात को, बहुत से और लोग भी इस एप्रीहेंशन का इजहार कर रहे हैं, उनको खदशा है कि कल को किसी की भी हुकूमत आए या ये मौजूदा हुकूमत भी अगर खिलाफे जो उनकी मर्जी के खिलाफ बात है, जो उनकी मंशा के खिलाफ बात है, जो इख्तलाफ राय है, उसको भी कर्व करने की कोशिश कर सकते हैं, और इसका बहुत स्ट्रॉन्ग लाइवलीहुड हर हुकूमत में मौजूद रहेगा, क्योंकि पहले भी ऐसा होता आया है जब ऐसे कवानीन नहीं भी बहुत ज्यादा सख्त थे, जो अब सख्त कवानीन लाने की बात की जा रही है। लेकिन इम्तियाज गुल साहब, वहीं पर आप जिस तरह CNN के लिए भी काम करते रहे और आप बहुत से और जबरदस्त इदारों के लिए काम करते रहे, तो यू कैरी अ ग्रेट रेपुटेशन एज वेल। आपकी माशाल्लाह एक जबरदस्त रेपुटेशन है, आप चाहे हुकूमत के हक में बात करें या खिलाफ बात करें। लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं, जिस तरह जनरल साहब ने बात की कि लिखने वाले भी बहुत से अब नए भी ऐसे आए हैं जो कि प्रोपेगेंडा करते हैं, अपनी रियासत के खिलाफ पाकिस्तान में बैठकर प्रोपेगेंडा करते हैं, कोई पता नहीं किससे इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं। तो उनको फिर रेगुलेट करने का कोई तो मैकेनिज्म हुकूमत को बनाना होगा ना।
हमारी जो मालिकान हैं, ये तो आप उनके साथ कोई डायलॉग करेंगे तो फिर ही मुमकिन होगा, क्योंकि यहाँ पे पाकिस्तान में ऐसे भी लोग हैं, बड़े बड़े नामी लोग हैं, जो दो दो जगह दो मुख्तलिफ नामों से लिखते रहे हैं। एक इदारे में वो ऐसी चीज़ें लिखते हैं जो दूसरे इदारे की नज़रियात के, सियासी नज़रियात के ख़िलाफ़ होता है, लेकिन वो उसको एक कलमी नाम जिसको कहते हैं स्यूडोनिम से लिखते रहे। बहुत सारे ऐसे लोग हैं। असल में यहाँ पे मसला तो अक़दार का भी है ना। एक ऐसा मुआशरा जहाँ पे झूठ बोलना गुनाह या जुर्म नहीं समझा जाता, एक ऐसा मुआशरा जहाँ पे लोगों की अक्सरियत, चाहे वो बहन भाई क्यों ना हो, एक दूसरे की जेब काटने के लिए के दर पे होते हैं। एक ऐसा मुआशरा जहाँ पे जज हो, जर्नलिस्ट हो, जर्नैल हो, तमाम का मत में नज़र प्लाटों की तरफ होता है। अब उस मुआशरे में आपको रेगुलेशन किसी न किसी हद तक किसी सूरत में चाहिए होगी, क्योंकि इस वक्त जो पाकिस्तान में सूरत हाल हो गई है, वो जो अखबार वाला या चैनल का मालिक है, सेठ है, वो अपने मुलाजमीन को तनख्वाहें तो देता नहीं है। बड़े इदारे जो हैं, सिवाय एक दो के बड़े बड़े इदारे, मैं चूंकि खुद भी सहाफ़ी रहा, वो बेचारे मुझे बता देते हैं, जो आपके साथ भी काम करते हैं, जो सपोर्ट स्टाफ होता है, कि उनको 2 महीने से तनख्वाह नहीं मिली, 3 महीने से नहीं मिली। वो आके हुकूमत के सामने कहते हैं कि जी आप कदगन लगा रहे हैं इजहार राय की आज़ादी पे, आप हम पे पाबंदियां, आप हमें इश्तिहार नहीं दे रहे हैं। हालांकि ये तमाम अखबारात इस बात से भरे होते हैं, इनके इदारिये, इनके आर्टिकल्स, के हुकूमत को तमाम सरकारी इदारों के लिए जो सब्सिडी है ये ख़त्म करनी चाहिए। यानी सब्सिडी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये आप उन लोगों को देते हैं, उन इदारों को देते हैं जो खसारे में जा रहे हैं। लेकिन बिल्कुल सही, सहाफती इदारे अपने लिए सब्सिडी जरूर मांगते हैं कि आप हमें सालाना 20, 30, 40, 50 लाख, 70 लाख, करोड़, बल्कि एक साहब मरहूम हो गए, उनका तो सारा जो जर्नलिस्टिक करियर था उनके इदारे का, उनका अपना, वो मुझे थोड़ा सा पता है कि प्रेस इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट के पैसों पे चलता था। वो जहां जब भी इस्लामाबाद आते थे तो होटल भी वो ठहरते थे, वजारत इत्तलात के फंड्स पे, गाड़ियां भी उन्हीं की होती थी, या हवाई जहाज का टिकट भी उनका होता। वो बैठ के ऑल पाकिस्तान न्यूज़पेपर सोसाइटी में अपने हुकूक की बात करते थे। हालांकि उनके इदारे को ने 6 महीने लोगों को तनख्वाहें नहीं दी, बल्कि वो उनसे मिला हुआ एक और इदारा था, ज़ैली इदारा, तो वो पैसे लेके सारे दुबई में पार्क कर दिए, और मुलाजिम अभी भी 6-6, 7-7 महीने की तनख्वाहें उनको नहीं मिली हुई हैं। तो यहाँ पे झूठ, मुनाफकत, फ्रॉड पे मबनी एक मुआशरा है। यहाँ कुछ ना कुछ रेगुलेशन शायद जरूर चाहिए होगी। ये नहीं हो सकता कि आप खुद खाते पीते भी रहे, अंडर द टेबल भी पैसे लेते रहे, जैसे पिछले अदवार में होता रहा, और फिर आप अपने इदारों के लिए आज़ादी भी मांगे। आप देखिए, बरतानिया से या अमेरिका से आप मुवाजना करते हैं, आप हमारे जितने प्रोग्राम यहाँ पे नशर होते हैं, इनकी बहुत सारा कंटेंट आप बरतानिया में नहीं दिखा सकते हैं, ये चाहे ये जितने बड़े चैनल हैं, इसलिए कि वहां पे ऑफकॉम के नाम से एक इदारा है, और वहां पे अगर मेरी आपकी कुछ शिकायत चली जाती है, वो बाकायदा उसकी इन्वेस्टिगेशन होती है, और उस इंक्वायरी के बाद बड़े बड़े जुर्माने होते हैं। एक चैनल को तो उन्होंने, आपको पता है कि दिवालिया कर दिया था, सिर्फ इस वजह से कि उसने दूसरे हमारे चैनल के खिलाफ या शख्सियत के खिलाफ, मीर शकील रहमान के खिलाफ उन्होंने कैंपेन चलाई थी, तो उसके नतीजे में वो दूसरे चैनल तकरीबन वहां पे दिवालिया हो गया। यानी ये नहीं हो सकता कि आप लोगों को गालियां देते फिरें, लोगों को उनकी पगड़ियां उछालते फिरें, और फिर आप ये कहें कि जी हमें इजहार की आज़ादी है, हम इस पे कंप्रोमाइज नहीं कर सकते हैं। तो यू हैव टू क्रिएट अ बैलेंस बिटवीन राइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज। बिल्कुल ठीक हो गया। यहाँ पर वक्त हुआ एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक का। ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो जरा अफगानिस्तान इशू पर भी बात करेंगे, और शहबाज शरीफ साहब को नैब ने दोबारा से तलब कर लिया है 24 अगस्त को एक नए केस में, उस पर भी बात करेंगे। और इस सेगमेंट को कंक्लूड करते हुए मैं बस इतना कहना चाहूंगी कि मेरे दोनों एस्टीम्ड पैनलिस्ट ने इस पे बहुत जबरदस्त तरीके से रोशनी डाली, और मेरा खुद भी इस पर यही नुक्ता नजर है कि कहीं ना कहीं रेगुलेशन की जरूरत जरूर है। जैसे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर फवाद चौधरी साहब कहते हैं ना कि व्हाट्सएप पर कोई गलत खबर अगर सर्कुलेट की जाती है, और वो अगर ट्विटर पर आ जाती है या फेसबुक पर आ जाती है, वहां से यूट्यूब तक पहुंचती है, वहां से कई लोग उसको इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तक ले आते हैं,
اور پھر ہوتے ہوتے وہ اخبار کی بھی زینت بن جاتی ہے. تو یہ آپ کو کہیں نہ کہیں ان سب کو ایک چھتری تلے ضرور لانا ہوگا تاکہ پورا ملک ایک ریگولیٹڈ طریقے سے چلے. ہاں اب حکومت کے لیے جو سب سے بڑا چیلنج ہوگا, جہاں پر ان کی نیت کی سچائی کا بھی ٹیسٹ ہوگا, وہ اصل امتحان یہ ہوگا کہ وہ اس کو سیاسی مخالفین کے خلاف استعمال نہ کریں, اور کوئی بھی حکومت اس کو اس طرح سے استعمال نہ کرے تاکہ عوام کا اس پورے سسٹم پر اعتماد بحال ہو سکے. یہاں پر وقت تو ایک شارٹ کمرشل بریک کا, بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو ڈسکشن کو ریزیوم کریں. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی پاکستان میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی پر, جو کہ حکومت لانے کی کوشش کر رہی ہے تاکہ فیک نیوز کے طوفان کو روکا جا سکے. اب بات کرتے ہیں جی افغانستان ایشو پر. اور آج کل جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے بھی بہت سی فیک نیوز پھیل رہی ہے, بہت سی پرانی ویڈیوز کو نئی ویڈیوز بنا کر پیش کیا جاتا ہے تاکہ ایک آگ بھڑکائی جا سکے اور ریجنل پیس اور اسٹیبلٹی کو خراب کیا جا سکے, اور اس میں ظاہر ہے کہ بھارت پیش ہے. امتیاز گل صاحب, آپ سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں, پھر جل صاحب سے بھی میں اس پر ان کی رائے لینا چاہوں گی. کیا کہیں گے افغانستان کی اب آپ کو کیسی صورتحال لگ رہی ہے جو نئی ڈیولپ ہو رہی ہے, پاکستان کے لیے کیا چیلنجز ہیں؟ دیکھیے, دو مختلف سوال آپ نے کیے. اول تو یہ کہ صورتحال کیا ہے. بڑی اس وقت شد و مت کے ساتھ نئی حکومت کے قیام کی بات چیت چل رہی ہے. ملا غنی جی برادر اور ان کے ساتھ امیر متقی جتنے سینئر رہنما ہیں شورا کے, وہ بھی کابل پہنچ چکے ہیں, اور ڈاکٹر عبداللہ دوسری طرف ان کی آج ملاقات تھی. جتنے بھی ناردرن ایریاز, شمالی علاقہ جات سے تعلق رکھنے والے کمانڈرز اور سابقہ گورنرز کے ساتھ انہوں نے ملاقات کی, اور غالباً ان کی کوشش یہ ہے کہ ان کو آمادہ کیا جائے کہ جو باتیں امراللہ صالح کہہ رہے ہیں یا جو احمد شاہ مسعود کے صاحبزادے کہہ رہے ہیں ان کو نظر انداز کیا جائے, اور امراللہ صالح خاص طور پہ جس نے خود کو صدر بھی ڈکلیئر کیا ہے, کہ ان کو اپنی کمیونٹی سے نکالیں, فارغ کریں, تاکہ اس ملک میں جنگ و جدل کا سلسلہ رکے اور حکومت کی تشکیل کی بات چیت آگے بڑھ سکے. تو یہ دو اہم ڈیولپمنٹ ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو نیشنل کوآرڈینیشن کونسل ہے اس کا بھی صلاح مشورہ طالبان کی عادت کے ساتھ جاری ہے. ایک بات بڑی واضح ہو کے سامنے آئی ہے, جو بار بار ان کے ترجمان بھی کہہ رہے ہیں, کہ جو جمہوری طرز حکومت ہے وہ فارغ ہے, اس کی طرف طالبان نہیں. شاید وہ ایران والا ماڈل اختیار کرنا چاہتے ہیں جس میں ایک روحانی ایک سپریم لیڈر ہوتا ہے, اس کے بعد ایک صدر ہوتے ہیں, اور ان کو پھر ایک شورا ایڈوائز کرتی ہے قوانین کے لیے اور دوسرے معاملات کے لیے. یا پھر یہ اپنا ہی کوئی سسٹم بنا لیں جس میں ایک آپ کے سپریم لیڈر ہیں, اس کے بعد پھر چیف ایگزیکٹو ہوں, اور ایک ایڈوائزری کونسل ہو تمام جو سینئر لوگ ہیں, بڑے رہنما ہیں, ان پہ مشتمل. تو یہ طالبان نے واضح کر دیا کہ ہم اسلامی شریعت اور کریں گے, تو اس سے اس پارلیمان کا مستقبل بھی مخدوش اب نظر آتا ہے, جس کو آپ السی جرگہ کہتے ہیں. اس وقت موجود ہے, بہت سارے اس کے ارکان ہیں, بہت اچھے لوگ ہیں اس میں, اور توقع یہ کی جا رہی تھی کہ طالبان اس پارلیمان کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہیں کریں گے, اور یہی توقع پاکستان کو بھی تھی, اور پاکستان کو یہ مطالبہ بھی شاید کرنا چاہیے کہ آپ جو سسٹم 20 سال میں بن گئے ہیں ان کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ بہرحال جانے گئی ہیں, بہت خون بہا ہے, پیسہ بہت لگا ہے, اور اس میں اس سسٹم کے اندر لوگ اب بلٹ ان ہو گئے ہیں. تو اسی کو مزید امپروو کیا جا سکتا ہے, اور وہ اگر نئی حکومت بنتی ہے تو اس کے ذریعے پھر باقی اس کو بہتر کرنے کی کوشش کی جائے. پاکستان کو چاہیے, اس پہ اثر کیا ہوگا, اثر تو میرا خیال ہے کافی ہوگا, محض اس وجہ سے کہ پاکستان چین کا پارٹنر ہے, اور دوسری طرف امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ ان کو جو ہزیمت اٹھانی پڑی ہے افغانستان میں وہ کافی ساری پاکستانی اداروں کی وجہ سے ہے. تو چین اور پاکستان کے عسکری اداروں کا جو ایک تصور ہے, اس کے بارے میں جو پرسیپشن ہے امریکہ میں اور یورپ میں, اس کی وجہ سے پاکستان کو کافی اب پریشرز کا سامنا کرنا پڑے گا. وہاں پہ اگر دوبارہ اگر طالبان حکومت جلد بنا بھی لیتے ہیں, اور وہاں پہ اگر وہ اپنے طریقے سے چلنا چاہتے ہیں, پھر بھی پاکستان پہ پریشر رہے گا, کیونکہ گزشتہ 1 سال سے پاکستان نے دنیا کو یہ کہا کہ جی ہمارا اثر و نفوذ ہے,
اور ہم ان کو مذاکرات کی ٹیبل تک لے آئے ہیں، دوبارہ بھی ان کو مذاکرات کی ٹیبل پہ لے گئے تھے ابھی مہینہ ڈیڑھ مہینہ پہلے. تو جتنا پاکستان نے ایک لحاظ سے بڑھ چڑھ کے بتایا بالواسطہ طور پہ کہ ہمارا ان پہ اثر و نفوذ ہے، اس کی وجہ سے پاکستان پہ بہت پریشر آئے گا، اور امراللہ صالح جیسے لوگ جو ہیں ابھی بھارت کی مدد سے میرا خیال ہے تمام صورتحال کو مزید بگاڑیں گے. اور اس میں وہ جو آپ پہلے فیک نیوز کی بات کر رہی تھیں، ڈس انفارمیشن کیمپین کی بات کر رہی تھیں، اس کا بھی ہمیں سامنا کرنا پڑے گا. جبکہ دوسری طرف جتنے بین الاقوامی مالیاتی ادارے ہیں وہ بھی پاکستان کے ساتھ اب امریکی اور بھارتی ایما پہ کافی سختی کا مظاہرہ کریں گے غالباً. بالکل ٹھیک، بالکل صحیح. جنرل صاحب، آپ کی اس حوالے سے کیا رائے؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ کہ مجھے کنسنسس ہوتا نظر نہیں آ رہا، مجھے اس پہ بہت شک ہے، کیونکہ طالبان نے یہ واضح کہا ہے کہ ڈیموکریسی نہیں، ہم شریعہ لانا چاہتے ہیں. اور جو 20 سال میں یہاں جو کچھ ہوا اور جو لوگ اب جن کو شامل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ تو اس پرانے سسٹم کے ساتھ ہیں جو کہ غیر ملکیوں نے دیا یا امریکنز کو دینا چاہ رہے تھے. اس کی شاید باہر راج کی دنیا میں ایکسیپٹیبلٹی بھی بہتر ہو. پھر یہ ہے کہ چونکہ طالبان نے عام معافی دی، وہ لوگ سارے وہیں موجود ہیں. جو سپوائلر تھے وہ سپوائلر ہی ہیں اور وہیں موجود ہیں. اس میں این ڈی ایس کے لوگ بھی ہیں، اس میں بھارت کے خرید غلام بھی ہیں، اور یہ بھی ہے کہ جن ملکوں نے اتنی انویسٹمنٹ کی، بھارت ہو یا امریکہ، وہ کیا ایک دم سے ہار مان لیں گے؟ یا یہ کہ امریکہ اتنی محنت کر رہا تھا کہ وہ سارا افغانستان کی سل بنا کے ٹھیک ٹھاک کر کے چائنا کے حوالے کر دے کہ اب وہ فائدہ اٹھائے اس سے. چائنا کو وہ باقی دنیا میں تو کنٹینمنٹ آف چائنا پالیسی رکھی ہے اور ادھر پیسہ بھی خرچ کر رہے ہیں، کوڈ بنائی، بڑی محنت کر رہے ہیں. اور ادھر یہ کہ اچھا جی افغانستان میں اسٹیبلٹی آ جائے تاکہ چائنا اپنا سی پیک ایکسٹینڈ کر سکے یا ادھر اپنی مائننگ وغیرہ کے سیکٹر جو اس میں کام کر سکے، اپنے بزنس بڑھائے، دولت کمائے، ایران تک لنکیج لے لے. یہ ساری چیزیں مجھے تو کم از کم یہ اپیل نہیں کرتی. لگتا یہ ہے کہ طالبان جو نرمی کر کے، اور وہ چیز تو بہت اچھی ہے کہ ان کی نیت صاف ہے، وہ چاہتے ہیں کہ امن کی طرف جائیں اور یہ انتقامی کام کرنا بند ہو جائے، کسی سے انتقام نہ لیا جائے، لیکن سارے مل جل کے کام کریں. مگر باہر کی قوتیں یہ چیزیں چلنے نہیں، برداشت نہیں کریں گی. جن کو ہم کہہ رہے ہیں کہ شکست ہو گئی، وہ اس شکست کو تسلیم نہیں کریں گے. اور میرا اپنا اندازہ ہے کہ سی آئی اے اور را یہ ایکٹیو رہیں گے. ایک فیس ہوگا امریکن گورنمنٹ کا پولیٹیکل، وہ بات ہوتی رہے گی کہ جی امن ہونا چاہیے، ہیومن رائٹس ہیں، ویمن رائٹس ہیں، یہ ہے وہ ہے، وہ کہانی یہ ہوگی. دوسرا ہوگا سی آئی اے کا، اور وہ پیچھے دل میک شور کہ ان کا کنسنسس ہی نہ ہو اور یہ معاملہ آگے بڑھ نہ سکے. بالکل صحیح. بڑی ہی دلچسپ بات ہے کہ وہ ادارے، وہ عالمی ادارے جو کشمیر پر تو ہلکی پھلکی بات کر کے سائٹ پر ہو جاتے ہیں، اور بھارت کا جو ایگریشن ہے کشمیر پر اس پر کئی ان کو افسوس نہیں ہوتا، لیکن یہاں پر افغان طالبان جن کے ملک میں باقاعدہ انویژن ہوئی، ان کے نظریات سے کوئی اتفاق کرے یا اختلاف کرے یہ ایک الگ بات ہے، لیکن بہرحال ان کے ملک میں ایک غیر ملکی انویژن ہوئی اور انہوں نے 20 سال اس کا ڈٹ کر مقابلہ کیا، اور اس کے بعد امریکہ کو ہی ہتھیار ڈال کر بھاگنا پڑا، اور یہ کہنا پڑا، بلکہ پاکستان کو جو ڈوم اور کہا کرتے تھے، پاکستان کو یہ کہنا پڑا کہ آئیے لیٹس ورک ٹوگیدر اور مل کر ذرا مذاکرات کی ٹیبل پر ان کو لاتے ہیں. تو بدلتا ہے رنگ آسمان کیسے کیسے. بھارت کا ایگریشن جن کو کبھی نظر نہیں آتا، ان کو یہ نظر آ رہا ہے کہ جی افغانستان میں اس وقت ہیومن رائٹس پامال نہ کہیں ہو جائیں. تو یہ بہرحال بڑی ایک ایسی ہپوکریسی ہے جس پر جتنا کچھ بھی کہا جائے گا. میں یہاں پر وقت پہ ایک شارٹ کمرشل بریک کا، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو بات کریں گے یہ جو ابھی ریسنٹلی لاہور میں واقعہ ہوا مینار پاکستان میں، اس حوالے سے بھی کہ ہمارا معاشرہ کس طرف جا رہا ہے اور ذمہ داری کس پر عائد ہوتی ہے. کیا جس کے ساتھ زیادتی ہوئی اس پر بھی کوئی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، یا مکمل طور پر یہ ایک قانونی اداروں کا فالٹ ہے جو کہ لا مینٹین کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکے، اور جو سوسائٹل ڈکلائن ہے
کہ جہاں پر آپ کو صرف اپنے گھر میں بیٹھی ہوئی خاتون تو باعزت خاتون لگے، لیکن باہر جو موجود ہوں خواتین ان کی آپ عزت نہ کریں. اس پر بات کریں گے آپ تک. ویلکم بیک ناظرین. بات کریں گے لاہور انسیڈنٹ پر، جو کہ پچھلے دنوں میں ہم نے دیکھا کہ مینار پاکستان پر 14 اگست کو جب قوم جشن آزادی منا رہی تھی تو وہاں پر ایک خاتون کے ساتھ بہت ہی انفارچونیٹ واقعہ ہوا، اور اس پہ پھر اس واقعے کے بعد بہت سے اس کے پہلو نکلے جن پر بہت سی ڈسکشن ہوئی. اس میں تو کوئی شک نہیں کہ یہ ایک شدید ناقابل معافی اور سخت قابل گرفت جرم ہے، اور جو لوگ بھی اس میں ملوث ہیں ان کو عبرتناک سزا ملنی چاہیے. جس میں مجھے خوشی ہے کہ پنجاب پولیس بہت ایکٹیولی اس میں کام کر رہی ہے. نابرا نے بہت اہم رول پلے کیا، حالانکہ عاشورہ تھا اور اس میں ظاہر ہے کہ سب لوگ حضرت امام حسین سلام علیہ کو اپنا اپنا ٹریبیوٹ پیش کرنے کے لیے اور ان کی قربانی یاد کرنے کے لیے اپنی اپنی عبادتوں میں مصروف ہوتے ہیں. اس کے باوجود اس چھٹی والے دن بھی نادرا نے بہت اچھے طریقے سے ان مجرموں کو پکڑنے کی کوشش کی. جوہر صاحب، کیا سمجھتے ہیں کہ جو واقعہ ہوا یہ کوئی ون آف واقعہ تو ہے نہیں؟ اس طرح کے واقعے، یہ تو خیر بہت ہی اللہ معاف کرے ایکسٹریم ہو گئی، لیکن اس سے پہلے بھی ہم دیکھتے ہیں کہ خواتین کے ساتھ آئے دن کوئی نہ کوئی بدتمیزی کا واقعہ ہوتا ہے. اس میں کچھ لوگ خواتین پر بھی کچھ ذمہ داری عائد کرتے ہیں کہ ان کو بھی کیئرفل ہونے کی ضرورت ہے، جس پر پھر یہ عورت مارچ اور ان کے جتنے بھی حامی ہیں وہ سخت فیفا ہوتے ہیں کہ عورتوں کو کچھ بھی کیئرفل ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یہ معاشرہ ہی غلط ہے. تو آپ کی اس بارے میں کیا پوزیشن ہے؟ ملیحہ، یہ ابھی پنجاب پولیس نے کوئی میرا خیال ہے 24 کے قریب لوگوں کو اریسٹ کر لیا. ان میں سے بات کی تو انہوں نے باقاعدہ ویریفیکیشن بھی کر لی نادرا سے. اور جو اصل چیز ہے وہ دیکھنے کی وہ یہ ہے کہ اس خاتون کا میڈیکل ایگزامینیشن جو ہوا تھا اس کی بھی رپورٹ آ گئی. اس میں یہ ثابت ہے کہ اس کے اوپر تشدد وغیرہ کے نشانات موجود ہیں، اس کے اوپر بروزز وغیرہ باڈی پہ ہیں. تو اس لحاظ سے اس کی یہ ایلیگیشن تو درست ہے کہ لوگوں نے اس کو اسالٹ کیا. اب کوئی اچھی حرکات کر رہا ہے، بری کر رہا ہے، یہ کسی کو حق نہیں پہنچتا کہ وہ جا کے تو اسالٹ کر کے تو اس کو رد و کوب کر دے، بدتمیزی کرے یا فحاشی کرے. وہ چیزیں تو لازماً قابل سزا ہیں، ان کو دینا چاہیے. لیکن اس میں ہوا یہ ہے کہ جب یہ پہلی دفعہ جس کی رپورٹنگ ہوئی، یہ سامنے آیا واقعہ، تو نیچرلی سب کو اس سے بڑی ہمدردی تھی اور یہ پک اپ کیا انڈیا نے. اور وہاں سے 17 اگست کو پھر شروع ہوئے اس کے اوپر میسیجز چلنے اور سوشل میڈیا پہ، ٹویٹر پہ. اور جو ہمارے بھی کچھ لوگوں نے وہ باتیں کی، کچھ اس نے کہ جی یہاں تو پاکستان میں تو کسی کے گھر میں بیٹی پیدا ہی نہیں ہونی چاہیے. پھر یہ بھی کہا گیا کہ ریاست مدینہ ایسی ہوتی ہے. اور میں نے اس خاتون کا بھی انٹرویو سنا، اس نے بھی کہا کہ یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں اس طرح ٹریٹمنٹ کیا جاتا ہے. تو یہ ایک اپنے ملک کا چہرہ مسخ کرنا اور پھر بھارت کے ہاتھ میں، کیونکہ ان کو تو بڑا چہرہ گندا غلیظ ہو چکا ہوا ہے، ان کو تو ریپ کیپٹل آف دا ورلڈ کہتے ہیں. لہٰذا ان کی کوشش ہوتی ہے کہ پاکستان کے معاشرے پہ بھی وہ منہ پہ کالک مرنے کی کوشش کریں، لہٰذا وہاں سے لوگ ایکٹیو ہو گئے. تو یہ سوسائٹی میں منافرت پھیلانا اور سوسائٹی کے اندر اس طرح کی نفرت پھیلا دینا، وہ میرا خیال ہے نقصان دہ ثابت ہوئی ہمارے لیے. اور لوگوں کو احتیاط کرنی چاہیے جب تک دونوں سائڈ سے بات چیت پتہ نہ لگ جائے. میرا خیال ہے اس کے اوپر تبصرے کرنا بھی مناسب نہیں، کیونکہ انسان ایک سائڈ کی ایک تصویر کا ایک رخ دیکھتا ہے تو اس کو تصویر کچھ اور نظر آتی ہے، دوسرا رخ دیکھیں تو پھر فیصلہ کرنے میں آسانی ہوتی ہے. تو اس خاتون کی اپنی بھی کافی غلطیاں تھیں. اب اس سے بڑھ کے ایک واقعہ اور ہوا جس کی ویڈیو اس کے بعد آئی، اور وہ بھی وہیں اسی جگہ کا ہے. اور وہ ہے سڑک پہ ایک رکشہ جا رہا ہے جس میں پچھلی سیٹ پہ 2 خاتون بیٹھی ہوئی ہیں، اور ایک لڑکا کوئی جمپ کر کے چڑھ جاتا ہے اور اس کے ساتھ کوئی زیادتی کرنے کی کوشش کرتا ہے. بہرصورت وہ ایک حد تک وہ کر گیا جو اس نے کرنا تھا. لیکن دوسری طرف افسوس اس بات کا ہے کہ ہزاروں لوگ وہاں پہ دیکھ رہے ہیں، ویڈیو بن رہی ہے، کسی کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ اس لڑکے کو پکڑ لیتے، اس کی دھلائی کرتے، اس کو پولیس کے حوالے کر دیتے.
یہ جو بے حسی ہے نا یہ زیادہ تکلیف دہ ہے. جنرل صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے بہت ناظرین وقت کی قلت کی وجہ سے آج کے لیے بس اتنا ہی. کل انشاءاللہ مزید بات چیت کریں گے اور شہباز شریف صاحب والے کیس کو کل انشاءاللہ ڈسکس کریں گے. بات یہیں پر ختم ہوتی ہے کہ یہاں پر والدین کی، اساتذہ کی، حکومت کی، تمام اداروں کی مل کر ایک جوائنٹ رسپانسبلٹی ہے کہ ہم ایک جوائنٹ ایفرٹ کریں اور لڑکوں کی تربیت پہ فوکس کریں. لڑکوں کو بہتر تربیت دیں کہ اپنے گھر بیٹھی خاتون جیسی ہی عزت پائے کی خواتین کو بھی دیں. اور لڑکیوں کو بھی یہ بتایا جائے کہ اس میں کوئی شرم کی بات نہیں ہے. یہ جو عورت مارچ کی خواتین کہتی ہیں کہ جی عورتیں کیوں کیئرفل ہوں، کیوں نہ ہو. عورت کو کیئرفل ہونا ہے، عورت کو ڈبل کیئرفل ہونا ہے، اور مرد کو اس حوالے سے کیئرفل ہونا ہے کہ جیسا سلوک وہ اپنی بیٹی کے ساتھ ہوتا ہوا وہ دوسروں کی بیٹی کے ساتھ بھی کرے تو یہ معاشرہ بہت بہتر ہو جائے گا انشاءاللہ. تک لیتا ہی ناظرین، کل پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ رات 10 بجے. پاکستان زندہ باد.